इस वक्त हम पे एक बेहिस और जालिम इम्पोर्टेड हुकूमत मुसल्लत है जो ड्रामों के अलावा कुछ नहीं करती, अवाम का खून चूसती है और फिर हुकूमत से कुछ ड्रामे सामने आकर महंगाई को कम करने का कहते हैं और फिर दूसरे दिन मजीद महंगाई बढ़ जाती है। एक दिन इम्पोर्टेड वजीर आजम कहते हैं कि मुझे अवाम का एहसास है और फिर दूसरे दिन टैक्स लगाने पे वो खामोश हो जाता है। हंसे या रोएं समझ नहीं आ रही, ये शर्मो हया और अकल के करीब से नहीं गुजरे या अकल ने इनको करीब आने नहीं दिया। शर्मो हया भी आखिर कोई चीज है? बस शर्म और बाहया लोग तो मैयत के सहाने इस तरह ना कभी ढोल बजाते हैं और ना ही लड्डू बांटते हैं। घर को आग लगी घर के चिराग से। इन्हीं के कारनामों या सियाकारियों की वजह से तो 3.5 माह से मुल्क में 100 का आलम और घर घर मातम है। महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी की वजह से हर शख्स और हर फर्द जिंदा लाश बनकर खड़ा है। बजाय इन जिंदा लाशों पर आंसू बहाने और इनके सामने शर्म से पानी पानी होकर कुछ गैरत खाने के, इन्होंने आपस में ड्रामे शुरू कर दिए हैं। शर्मो हया से आ रही इन नमूनों को कोई ये बताए तो सही कि जनाब वाला महंगाई और बर्बादी पर मातम किया जाता है, गिरेबान में झांका जाता है। ये क्या तरीका है कि जब इलेक्शन करीब आए तो कहा जाए कि इतने यूनिट्स बिजली सस्ती मिलेगी और फिर टैक्स डबल कर दिए। अब भी इनके वही लक्षण है। आज आबिद शुरली ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आबिद शेर अली ने मुतालबा किया कि ये इकदाम वापस लें क्योंकि एक गरीब आदमी रिक्शा ड्राइवर को 20-20 हजार रूपए का बिल है। लोग 10-10 हजार का बिल मेरे मुंह पर मेरे घर पर देकर गए हैं, तो हम इनका मुकाबला कैसे करें? इन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून की माएं, बहनें और बेटियां फैसलाबाद में वापटा के दफ्तर के बाहर कतारों में खड़ी हैं। इनकी तस्लील हो रही है और वजीर खुर्रम दस्तगीर से दरखास्त है किसी सब ऑफिस का दौरा करें ताकि पता चले कि हमारी माएं और बहनें किस तरह जलील हो रही हैं। हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं और इनका ख्याल करना होगा। खुदारा कौम को मजबूर ना करें कि खाना जंगी की तरफ धकेल दिया जाए। मुस्लिम लीग नून पर ये वक्त आ गया है कि आबिद शेर अली फैसलाबाद से इलेक्शन लड़ रहे हैं और इन्होंने अपनी मुहिम चलाने के लिए अपनी ही हुकूमत को बुरा भला कहना शुरू कर दिया है। अगर चंद माह मजीद ऐसे हुकूमत की तो फिर इन्हें उम्मीदवार मिलना भी मुश्किल हो जाएंगे। गर्मी है, हद से हम नहीं ये बर्दाश्त कर सकते कि मेरी बेटी अपनी जाति खड़ी हो तो मेरे लिए मोहल्ला का मुकाम है। वो भी कोई लाइन पे खड़ी हुई किसी की बेटी है, बहन है, बहू है, हमें उनका ख्याल करना होगा। खुदारा नई कौम को मजबूर करे कि खाना चंगी की तरफ धकेल दिया जाए। हम आपके नुमाइंदे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, हम आपके नुमाइंदे हैं हल्कों में। ये मैं दुख भरी दास्तान अवाम की आपके सामने पेश कर रहा हूँ। अवाम के नुमाइंदा होने की हैसियत से हमारे में ये नहीं है कि हम लोगों के बदवाएं ले, चोलियां उठाएं, मेरी माएं मेरे घर आके मुझे बदवाएं दे के जाए। ये चीज हम नहीं बर्दाश्त कर सकते। मुल्क को लूटने वाले खुद कह रहे हैं, बल्कि तस्लीम कर रहे हैं कि जो करना है कर लो, हमने गरीब को लूटना है। हर वो चीज जो गरीब की जरूरत है इतनी महंगी कर दी है कि गरीब वो ले ही ना सके। लानत है ऐसे हुक्मरानों पर और इनके सपोर्टरों पर। चुल्लू भर पानी में डूब मरो बेशर्मो। आबिद शुरली और दलाल चौधरी ने जो अपनी हुकूमत पर तनकीद की है, ये मत समझे इनकी गैरत जागी है। दरअसल फैसलाबाद से खान इलेक्शन लड़ रहा है। ये अचानक ही कैसे अवाम के हमदर्द हो गए, इनकी बातों में मत आना। ये इलेक्शन लड़ने की तैयारियां हो रही है। अगर आबिद शुरली ने इतनी हिम्मत कर ली है तो थोड़ी हिम्मत और करके गंजे से कहकर एवन फील्ड के फ्लैट सेल करके पैसा मुल्क में वापस ले आए। ये भी फ्रॉड का पुराना स्टाइल है कि एक भाई डाका डालता है, दूसरा कहता है कि जुल्म है। मतलब नारे इन्हीं के लगने चाहिए, छोटा भी लीडर बड़ा भी लीडर। शहबाज फेल तो नवाज इन, नवाज फेल तो मरियम इन, मरियम फेल तो हमजा इन। खानदान इन्हीं का हुक्मरान रहना चाहिए। तारीखी तब्दीली के साथ ये भी दुनिया ने पहली बार देखा कि मुल्क कौम का बेड़ा गर्क करने पर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस खड़काई जाती है। वाह जी वाह, क्या बाकमाल लोग और लाजवाब सर्विस है इनकी। अच्छा करें या बुरा, जुर्म करें या कोई गुनाह, बस सिला और बदला सिर्फ सवाब ही सवाब है। ड्रामा करने वालों से तो कोई गिला नहीं। मालची पालची बगोड़ों और भगोड़ों वालों का तो काम ही यही होता है। ऐसा कोई शोबा क्या मुल्क का कोई जरा भी ऐसा नहीं बचा जो तबाही के दहाने पर ना पहुंचा हो। मुल्क में माशियत तो बहुत पहले अल्लाह को प्यारी हो चुकी है। रोजगार नाम की कोई शय मुल्क में है नहीं। महंगाई का असदा है कि जो रुकने और हाथ में आने का नाम नहीं ले रहा। मुल्क में बड़ा कोई नया प्रोजेक्ट शुरू ही नहीं हुआ। पिछले 3 माह से वही कप्तान दौर के मंसूबों पर संगे मरमर की नई नई तख्तियां लगाकर गले में हाथ डाले और पहने जा रहे हैं। रेल है या बस, बिजली है या पानी, ईंट सीमेंट और पत्थर है, हर तरफ खसारे खसारे की बातें और शातें हैं। मुल्क को कौम का बेड़ा गर्क करके 22 करोड़ अवाम को रोटी के एक एक नवाले का मोहताज बनाना वाकई ये हर किसी के बस की बात नहीं। हमारी बदकिस्मती ही ये है कि यहाँ जो सबक याद नहीं करता उसे ही छुट्टी मिल जाती है। जिन वजीरों को बादशाह सलामत ने वजारत से नवाजा हुआ है, आप इनको सिर्फ चंद लम्हों के लिए अवाम के सामने खड़ा कर दें, फिर देखें इनकी कारकर्दगी का हाल। इन्हें अगर लोगों ने गधों पर ना बिठाया तो फिर कहना
کون کتنا پانی میں ہے یہ بھی ان عوام سے بہتر اور کون جانے. اسی لیے اب الیکشن آتے ہی ڈرامے شروع ہو چکے ہیں. اس وقت ایک آفت، ایک مصیبت اور ایک بڑے ناگہانی عذاب سے ہرگز کم نہیں. تعلیم، بجلی اور دیگر بنیادی ضروریات اور سہولیات ہر انسان کے لیے ضروری ہیں، لیکن یہ سہولیات اور ضروریات اگر میسر یا فراہم نہ ہو تو پھر بھی جیسے تیسے انسان یا انسانوں کی زندگی گزرتی رہتی ہے. مگر پیٹ کا جہنم بھرے بغیر زندگی کیا؟ انسان پر ایک وقت اور ایک لمحہ بھی کبھی نہیں گزرتا. دنیا کے اندر یہ دوڑ دھوپ، لڑائی جھگڑے، نوکری، غلامی اور محنت مشقت ہی تو اس جہنم کو بڑھنے کے لیے ہے. عوام پر اس قدر ظلم تو آمریت کے دور میں بھی کبھی نہیں ہوا ہوگا جتنا ظلم انصاف کے ان علمبرداروں نے عوام پر 3 سال سے ڈایا ہوا ہے. مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کی وجہ سے آج اس ملک میں ہر شخص رو رہا ہے، لیکن امپورٹڈ حکومت اور وزیروں کو اس کی کوئی پرواہ نہیں. بھوک سے بلکنے اور تڑپنے والا غریب جب ان سے مہنگائی اور بے روزگاری کا گلہ یا شکوہ کرتا ہے تو بجائے اس غریب کو کوئی دلاسا دینے کے لیے بھی موجود نہیں، بس مشکل فیصلوں کا رٹا لگایا ہوا ہے. ملک کے موجودہ حالات اور دوسری طرف بادشاہ سلامت اور ان کے بدمست وزیروں اور مشیروں کا رویہ دیکھیں تو واللہ افسوس، بہت افسوس ہوتا ہے. لوگ ان کو کیا سمجھ رہے تھے اور یہ نکلے کیا؟ یہ تو وہی کھودا پہاڑ نکلا چوہا والی بات ہوگی. عقل سے کورے اور بینائی سے محروم ان عجوبوں سے کوئی یہ پوچھے تو صحیح کہ یہ نہ کوئی امریکہ ہے، نہ برطانیہ، آسٹریلیا، سعودیہ اور نہ ہی کوئی جاپان. پھر ٹیکسوں کی اس قدر بھرمار کس خوشی میں ہو رہی ہے؟ یہ وہ بدقسمت پاکستان ہے جہاں آپ جیسے عجوبے ہی حکمران بنتے اور ٹھہرتے ہیں. کیا امریکہ، سعودیہ، برطانیہ یا جاپان میں آپ جیسے کسی مسخرے کو حکومت یا وزارت کبھی ملتی ہے؟ کیونکہ وہاں تو انہیں چپڑاسے بھی نہ رکھیں، اوپر سے لے کر نیچے تک صرف ٹیکس ہی ٹیکس ہے. ماچس کے ڈبی سے لے کر نسوار کی پوڑی تک یہاں ایک ایک چیز پر ڈبل اور ٹریپل ٹیکس لیا جاتا ہے. اور پھر بھی یہ رونا رویا جاتا ہے کہ یہاں لوگ ٹیکس نہیں دیتے. غریب لوگ جو تنخواہیں اور مزدوری لیتے ہیں وہ ان ٹیکسز کے ذریعے ہی واپس کر دیتے ہیں. سچ پوچھیں تو پھر پیچھے ان کے پاس کھانے پینے کے لیے بھی کچھ نہیں بچتا. سوچنے کی بات ہے، تنخواہ اور مزدوری تک ٹیکسز کے نام کرنے کے بعد اور وہ کیا ٹیکس دیں جس کے پاس 2 نہیں، ایک وقت کی روٹی کے لیے بھی کچھ نہ ہو. آپ خود سوچیں وہ پھر کسی کو کیا دے گا؟ یہاں ہر شخص کے پاس جاتی عمرہ جیسا محل ہے اور نہ ہی رائمنڈ اور لڑکانہ جیسی کوئی قیمتی اراضی. مانا کہ لٹیروں کی بھی نہ صرف اپنی کنالوں اراضی ہے بلکہ ان میں سے اکثر اپنے ذاتی سکولز، ہاسپٹل، ٹرانسپورٹ، پیٹرول پمپس، فیکٹریوں اور کارخانوں کے مالک بھی ہیں. لیکن معذرت کے ساتھ اس ملک میں عوام کی اکثریت کے پاس کوئی محل ہے اور نہ ہی کوئی تاج محل. تو اب عوام کی اکثریت جھونپڑیوں میں رہنے کے ساتھ ایک ایک وقت کی روٹی کے لیے بھی دربدر ہے. سبز باغ اور سہانے خواب دکھا کر کپتان نے اس ملک کی غریب عوام کو اس مقام تک پہنچا دیا ہے کہ جہاں اب نہ آگے جانے کا کوئی راستہ ہے اور نہ پیچھے مڑنے کی کوئی امید. یہ امپورٹڈ آج ہے تو کل نہیں ہوں گے. یہ حکومت، اقتدار اور یہ کرسی یہ تو آنی جانی شے ہے. ہم نے تو اس ملک میں صبح کے تخت نشینوں کو بھی شام کو روتے دھوتے اور روڈ ماسٹری کرتے دیکھا ہے. سوال یہ نہیں کہ ان نادانوں سے غریب عوام کی جان کب چھوٹے گی، سوال یہ ہے کہ غریب عوام کا اب ہوگا کیا؟ کیونکہ اقتدار و کرسی کے شوق میں مست امپورٹڈ نے عوام کے کندھوں پر جو بوجھ لا دیا ہے اور ملکی ادارے فروخت ہو رہے ہیں. ابھی ایئرپورٹ قطر کے حوالے کیا جا رہا ہے. میرے پاس الفاظ نہیں ہے یا شاید کہنے کا حوصلہ نہیں ہے. میرے پاس اس قوم کو دینے کے لیے کوئی تسلی و تشفی نہیں ہے. ملک و قوم کے مستقبل اور معاشی مفادات کو عالمی سامراج کے مالیاتی اداروں کے حوالے کر دیا جانا ایک سانحہ عظیم ہے. کسی بھی محب وطن شہری کی نظر میں اس سے زیادہ دگرگو حالات کیا ہوں گے کہ ملک کی معیشت اغیار کی مٹھی میں رکھ دی گئی. میں کس کی ہاتھ پر صحت جرم ثابت کروں، حکمرانوں کی بے حسی کا گلہ کروں یا امپورٹڈ کے فریب کا؟ اس بدقسمت قوم کا مقدر ہی بہت سخت لکھا گیا ہے. یہ نوزائیدہ ریاست اپنے قیام کے فوراً بعد ہی یتیم ہو گئی. پھر حوادث زمانہ نے وہی سلوک کیا جو کہ بے آسرا یتیموں کے ساتھ ہوتا ہے. اس قوم کو اپنے قدموں پر کھڑا کرنے کی صحیح کرنے والی دانشمند قیادت نصیب نہیں ہو سکی. ایک حاکم ملا تو اس کو سب نے مل کر نکال دیا اور پھر سب چور لٹیرے اکٹھے ہو کر ملک پہ قابض ہو گئے اور آج ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.